बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो अमल बताने लगे हैं ये समझ लें कि आज कल हर एक घर की ज़रूरत है। ये अमल जो है और इसकी वजह से ही जो घर में एक अमन व अमान बना होता है वो समझे ख़राब हो जाता है किसी ना किसी एक वजह से, या फिर वो बात आगे को इतनी तूल पकड़ जाती है कि फिर वो नुकसानात होना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो अमल है ये इंतहाई आसान है और इसके अंदर भी जो जायज़ नाजायज़ है इसको देखा जाएगा। अगर कोई जानबूझ के करेगा, इसको नाजायज़ इस्तेमाल करेगा बिला वजह, तो वो समझे फिर अपने नुकसान का खुद ही ज़िम्मेदार होगा। जायज़ ये इस तरह होते हैं कि जिस तरह किसी एक बंदे की आदत होती है, हर एक बंदे का अपना एक मजाज होता है, हर एक बंदे की अपनी एक तबीयत होती है। तो दूसरे जो अफराद होते हैं उनको जो साथ रहने वाले होते हैं और जिनको पता भी होता है कि हमने हर वक्त एक ही छत के नीचे इकट्ठे रहना है, तो असूली तौर पे तो कम से कम ये होना चाहिए कि हर एक को एक दूसरे के मजाज का इल्म हो जाना चाहिए कि इसका ये मजाज है तो वो बात ही ना की जाए जिससे उसका मूड ख़राब हो जाए या वो बात किसी नुकसान की तरफ चल पड़े। ये मतलब असूली बातें हैं, इनके अंदर कोई पढ़ने की या ज़िक्र-ओ-ज़कार की कोई ज़रूरतें नहीं है। ये एक असूली और बातें हैं कि अगर मैं ये समझता हूँ कि मेरे वालिद साहब हैं तो उन्हें ये एक हरकत है मेरी, तो उनको मेरी इस हरकत वो अच्छी नहीं लगती, तो मुझे ये चाहिए कि मैं वो करूँ ही ना, ताकि वो देखेंगे तो ज़ाहिर सी बात है मैं अपनी उस आदत से मजबूर हो जाऊँगा, वो फिर अपनी उस फितरत से मजबूर हो जाएंगे। तो चूँकि मैं उन्हें बुरा भला भी नहीं कह सकता, वो फिर वो गुनाह वाली बात हो जाती है। तो इस बात को समझते हुए घर में जो बड़े अफराद होते हैं और छोटे अगर ये समझते हों कि हमारे बड़े हमारे साथ ज़्यादती करते हैं, तो वो पहले ये देख लिया करें कि ऐसी हमें कौन सी हरकतें हैं जो वाकई गलत होती हैं। क्योंकि बड़े जो होते हैं वो किसी ना किसी एक हरकत को देख के तो फिर ही उसको यानी कि कहते हैं कि वो इनको नहीं करना चाहिए। ये असूली बातें हैं, इनके अंदर किसी ज़िक्र की या वजीफ़े की इस तरह करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, ये असूली बातें हैं। अब ये अमल जो बताया जा रहा है इसका तरीक़ेकार तो ये है कि जिस तरह बहू है, घर में एक बहू आ जाती है तो फिर वो घर का माहौल ना बड़ा एक ये देखा गया हमारा ट्रेडिशनली भी जो एक ट्रेडिशन चलता आ रहा है पंजाब का, इसके अंदर ये बिल्कुल मैंने भी ये इन बातों को देखा है। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए और दिली तौर पे बड़ा अफसोस भी होता है इस बात को देख के कि हकीकी तौर पे इनको आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, आपस में प्यार करना चाहिए हकीकत में, आर्टिफिशियल नहीं, मसनूई नहीं कि मैं दिखलावा कर रहा हूँ, मतलब ज़ाहिर मैं दिखलावा कर रहा हूँ या पीछे मैं कुछ और कह रहा हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल फेथफुल साथ चलना चाहिए सही करके, तो उसके अंदर अल्लाह की रहमत भी हो जाती है। अगर मुनाफ़क़त करेंगे, इसे मुनाफ़क़त कहते हैं जिसका ज़ाहिर और बातिन एक नहीं होता। तो बहू है तो वो अगर ये समझती हैं, अब इस अमल में भी अल्लाह को गवाह करना होगा। अगर बहू समझती है कि मेरी सास है वो मेरे साथ कोई ऐसे सलूक करती हैं या मेरे साथ ऐसी बाज़ुबानी कर देती हैं कि वो फिर जो बहू है उसका मूड ख़राब हो जाता है और फिर उस वजह से पूरे घर का माहौल ख़राब हो जाता है। या कोई सास है वो ये देखती हैं कि मेरी बहू मेरे साथ ज़ुबान दराज़ी करती है और उस वजह से भी घर का फिर माहौल ख़राब होता है, तो ये उनके लिए भी है। अगर उस घर में कोई तीसरा एक फ़र्द है वो ये देखता है कि यार इस एक बंदे की वजह से हमारे घर का पूरा माहौल ख़राब हो जाता है, तो ये उनके लिए भी है। यानी कि घर के माहौल को एक अमन की फ़िज़ा कायम करने का वाला ये एक अमल है। अब इसे बेसिकली कहा जाता है ज़ुबान बंदी का, यानी कि जैसे मुझे बहुत ज़्यादा बोलने की अगर आदत है और मैं बोलता ही चले जा रहा हूँ और मैं ये नहीं देख रहा कि मैं क्या बोल रहा हूँ और क्या कह रहा हूँ और किसे कह रहा हूँ, तो ये भी ज़िंदगी की समझें एक नाकामी वाली बात होती है। जिस फ़र्द का ये ज़हन होता है कि मैं अपनी ज़ुबान से क्या कह रहा हूँ, किसे कह रहा हूँ और क्यों कह रहा हूँ, जिसका इन तीन बातों पे फोकस होगा वो ज़िंदगी में हमेशा कामयाब रहेगा। उसको कोई वजीफ़ा या अमल करने की भी ज़रूरत नहीं है। और जिसका इन तीन बातों की तरफ ध्यान नहीं कि वो क्या कह रहा है, किसको कह रहा है और क्यों कह रहा है, तो वो हमेशा नाकाम ही होगा, वो चाहे फिर जितने मर्ज़ी वजीफ़े भी कर ले। ये असूल की बातें हैं। तो इसी तरह अगर सास हैं वो ये समझती हैं कि मेरी बहू जो है ये मेरे साथ बदतमीज़ी करती है या मेरे साथ मतलब ऊंची आवाज़ में बात करती है या वो ऐसी बातें कर जाती है जिससे मुझे अच्छा नहीं लगता, तो वो क्या करेंगे कि वो अपनी उस बहू का नाम लेंगे, यानी कि उनका जो भी नाम हो, फ़लाँ बिन्नत फ़लाँ, बिन्नत कह के फिर आगे उनकी वाला का नाम आ जाएगा। तो फिर उसके आगे कहना है सुम्मुन बुकमुन उमियुन फ़हुम ला यरजिऊन,
یہ قرآن پاک میں ہے سورہ بقرہ شریف میں، سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون۔ تو یہ اس ترتیب سے یہ کہنا ہے کہ فلاں بنت فلاں میرے حق میں سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون ہو جائے، یعنی کہ یہ پڑھنا ہے، یہ کہنا ہے کہ فلاں بنت فلاں میرے حق میں سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون ہو جائے، یعنی کہ اس کو اتنی مقدار میں پڑھا جائے گا جتنے اس بہو کے نام کے عدد ہوں گے، یا 100 مرتبہ پڑھ لیں یا زیادہ مقدار میں پڑھ لیں یا 41 مرتبہ پڑھ لیں، لیکن اصولی طور پہ یہ جو فن عملیات ہوتا ہے اس میں جس فرد کا حوالہ دیا جاتا ہے اس کے نام کے اعداد کے مطابق ہی پڑھا جاتا ہے۔ اب اسی طریقے سے جو بہو ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں، لیکن اس عمل میں اللہ کو گواہ کرنا ہوگا کہ حق کے اوپر کون ہے، یعنی کہ صحیح کون ہے، زیادتی کون کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو سورہ بقرہ شریف کی یہ جو آیت ہے اس سے ان کی اصلاح ہونا شروع ہو جائے گی۔ اگر کوئی بد زبانی کرتا ہے وہ بند ہونا شروع ہو جائے گی، اور وہ جو اچھے کلمات ہوتے ہیں جس سے گھر کا ماحول درست رہتا ہے وہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ اصل میں یہ اس چیز کا عمل ہے۔ اگر کوئی پانی بھی پلا سکتا ہے تو وہ یہی نام پڑھ کے تو سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون مطلب میرے حق میں ہو جائے، یہ پوری جو ترتیب ہے اس کو اسی طریقے سے پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے اس پانی کو بھی پلایا جا سکتا ہے، اس کو نمک کے اوپر دم کر کے سالن کے اوپر بھی سالن میں ڈال کے وہ سالن بھی استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ آگے پھر ان کے استعمال آ جاتے ہیں، لیکن پڑھنے والی جو عبارت ہے وہ یہی رہے گی۔ اگر کوئی بچہ ہے وہ نافرمانی کرتا ہے تو فلاں بن فلاں میرے حق میں سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون ہو جائے، یہ کہنا ہے۔ تو اس عمل کو یہ جو گھر میں دیکھتے ہیں، مجھے نہیں پتہ ابھی یہ کس نے کرنا ہے، لیکن اللہ کو گواہ کر کے اس عمل کو کیا جائے گا۔ یعنی کہ میں اگر یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنے اللہ کے حضور سرخرو ہوں، یعنی کہ میں کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتا یا میں اپنی زبان سے کوئی بات نہیں کہتا، لیکن وہ دوسرا مجھے بات کہتا ہے۔ اب دفتر میں یا جہاں پہ کوئی ملازمت کرتا ہے تو وہاں پر بھی یہ چیز دیکھی گئی ہے کہ وہ جو ملازم ہوتا ہے اس نے اتنا بڑا گناہ کیا نہیں ہوتا جتنی اس کی سرزنش ہو جاتی ہے، تو وہ بھی یہ اسی عمل کو اپنے وہ جہاں پہ کام کرتے ہیں وہ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں کہ اگر وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ وہاں پہ زیادتی ہوتی ہے یا سٹاف کے اندر ایسا کوئی ایک ایلیمنٹ ہے جس کی وجہ سے پھر سارا کام خراب ہو جاتا ہے، تو وہ بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہر ایک یعنی کہ کسی کی بد زبانی کو روکنے کے لیے یہ انتہائی اکثیر ہے، اور پڑھنا ایسے ہی ہے۔ فلاں بنت فلاں یہ آئے گا عورت کے لیے، اور فلاں بن فلاں یہ آئے گا مرد کے لیے، وہ چاہے بچہ ہو، بڑا ہو یا بوڑھا ہو، جنس مرد ہو، جنس مرد کوئی بھی ہوگی اس کے لیے فلاں بن فلاں، اور جنس عورت کے لیے فلاں بنت فلاں۔ تو آگے یہ کہا جائے گا کہ فلاں بن فلاں یا فلاں بنت فلاں میرے حق میں سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون ہو جائے۔ تو پھر آگے اس کو پڑھ کے اللہ کے حضور دعا بھی کی جائے، اور پانی کے اوپر دم کر کے اگر کوئی پلا سکتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے۔ اگر کوئی ایسا مطلب کوئی ٹیلی فون کے اوپر کوئی بد کلامی کرتا ہے، جیسے کسی خاتون کا بچہ باہر کے ملک ہوتا ہے تو وہ جب بھی فون کرتا ہے وہ بدتمیزی کا مظاہرہ کرتا ہے، تو اس بچے کی تصویر سامنے رکھ کے اس کا نام جو ہے اس کے جو دول حروف ابجد قمری جو ہوتے ہیں وہ نکال کے تو اتنی مقدار میں اس کا نام لے کے اس کو پڑھا جائے، اور اسی میں اگر زیادہ اثر پیدا کرنا ہے تو فلاں بن فلاں، تو آگے تو یہ ہوگا نا فلاں بن فلاں میرے حق میں، تو جہاں پہ میرا لفظ آئے گا وہاں پہ اپنا نام ایڈ کر دیا جائے، یعنی کہ میرا جو نام ہے فلاں بن فلاں، پھر آگے میں اپنا نام بن آگے اپنی والدہ کا نام کہ فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں کے حق میں سمن بکمن امیٌ فہم لا یرجعون ہو جائے۔ اس طرح یہ طریقہ کار ہیں۔ اگر کوئی میرا کہتا ہے تب بھی ٹھیک ہے، اگر اپنے نام کے آگے لگانا چاہتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے۔ تو بد زبانی، بد کلامی اور وہ جو نافرمان طرح کے بچے یا گھر میں کوئی بھی ایسے افراد ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بڑا ایک مجرب عمل ہے، اور یہ جو آیت ہے یہ سورہ بقرہ شریف کے اندر ہے۔